बुलंद की दे हर फिरका तस्लीम करे ओ दीन सनाम हुसैन जिंदा शाक रहदा हर मजहब को दे ओ इश्क दा जा اللہ تعالیٰ دی حمد و ثنا تو بعد آقا دی ذات تے درود و سلام دے تحفے تو بعد دعائیں اللہ سے توڑی میری حاضری ببرکت محفل ایصال ثواب اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرماوے عزیز محترم ملک منیر حسین ملک تنویر صاحب دی والدہ صاحبہ اور ملک ماہی صاحب دی گھر والی مرحومہ دی روح کو ایصال ثواب دے تحفے پیش کرنے واسطے اللہ دے نام دی خیرات کیتی گئی ہے سونی محفل منعقد کیتی گئی ہے میں دعا کریں نا آمین ذکر اذکار دا صدقہ صدقہ و خیرات دا صدقہ مرحوم دی قبر کو جنت دے باغے جو باغ بناوے بدتقاد ہے بشریت کوئی کمہ کتائیاں رہ گئن تا اللہ محبوب دے صدقے اپنے پاکے دے صدقے اپنی رحمان صفت دے صدقے اندھے گناہیں کو معاف فرماوے اور اندھی قبر کو اندھا حد دے نگاہ فراغ فرماوے سیدہ خاتون جنت سلام اللہ تعالی علیہ دا قرب نصیب فرماوے اور جمعہ دا نہیں ہے توڑے ساڑے واسطے خوش قسمتی ہے جو اللہ سا کو آج دیں ڈی ایچ ای لازت اپنے ذکر واسطے آمن دا موقع بخشے تے محفلہ انہیں فکر واسطے موت دے تجے تے مہن والے ہو ای پیغام دے کے وینن مرن والے ساڑے تجے تے آمن والے ہو اساوی چلے گئے ہیں تو سائیں صدا نہیں رہنا آج ساڑا وارا ہے کل توڑا وارا آمنے آج اپنا اپنا دے گھنو جو اون سفر کی تے کچھ تیاری کی دیئے گئے جیرے سفر تے وننے تے وال واپس نہیں وال ناس صدیاں گزار لے انہیں اون گھر کی تے کوئی تیاری کی دیئے گئے تو خوش قسمتے ہوئے اگر نیوے کی دی ساری موت کنو عبرت حاصل کر ونیو مطا آج وقت ہوئے ہے تے قبر او جاہے جتا کہیں نال نہیں وننا ناڑے دل منگانا لئی ہتھ نال مٹیاں دے کے واپس تو راسن کل ہی قبر دے اندر یا قرآن کا پاونے یا زہرہ دے بابے دی محبت کا پاونے آج فجر دی نماز ہمیشہ میں جملے فکر واسطے آدھا ہونا جرے جرے بیٹھے ہیں مولوی میں سمیت جتنا آپ مجمع کٹھے ہیں
हर बंदे को पता है आज ऐसा फजर पढ़िए या नहीं पढ़ी, ये नसीब थी है तो अल्हम्दुलिल्लाह, ना तो मेरे यारो नबी दे दीवाने हो, इतनी बाय के दिलो फरियाद करन दी देर है, रब दे कबूल करन दी कोई देर कह नहीं, उनकी रहमत का दरवाजा खुला है, उन्हें तौबा कर गिनो जिन्हे चुक गिन कजा करो ते अज दे बाद नमाज ना चुकाऊ, जो बेनमाजी को मेरा नबी फरमाए मैं मथे ना ले सा ते बेनमाजी दे रिस्क च बरकत ना हो सी, बेनमाजी दे चेहरे ते रौनक ना हो सी। मैं तो पुराना खादिमा दोस्त में कुछ याद करने दो, ना मुफ्तिया ना मैं मुनाजिरा, बस खालिक ने एहसान किते ड्यूटी लईस, अल्लाह करे जी मैं तोरी मोहब्बत है जो तुसा सोचेंदे होगो, जरा कुछ दुआ को आखो अल्लाह सा कोई अमल दी तौफीक बख्शे, सादात किराम सटे ते जल वगैरह, और मेरे भाई कारी मोहम्मद शाह साहब ने वो सोने अंदाज तोड़े सारे कुलूब अजहान को मुनवर किते, पाके दा जिक्र ही बड़ा मिठा है, ये जिन्हें रब नाल यारी लई है ना वो भी तो इंसान है ना, उन्हें रा खालिक को राधी किते, अज सदियां गुजर गए उन्हें दा ना आवे, अखी चो हंजू वादन ते सुभान अल्लाह दी दाद निकलती है, और सीने को ताजगी मिलती है, इवे नहीं रब दी जात नाल जाए ताल्लुक जोड़े, फज करूनी अज कर कुम दे तहत जाए उदे नाल याद उदी मनेदारी है, अल्लाह फरमा मेरे नाल जो यारी लई आई तेरे मरण दे बाद ही तेरे तरचे ना करावा मोहम्मद रब ना, और मेरे जिम्मे मौजू जिम्मे ला दी तेने दोस्ते ते बुजुर्ग में को हुन हुक्म कर गए स्टेज दे उते, अगर खतीब को आखो ए पढ़ ते ए पढ़ वो नहीं पढ़ सकदा, जेरी शायद जिम्मे लग वेंदी है, अगर पहले हुक्म कर दे हुआ तो हाजरी करा हा, लेकिन हुन जो जिम्मे लेने मैं खुतबा ही पढ़ बैठा, आज हिंदो ते कबूल च करो जिक्र ही के घरों में दे, भावे मौला हुसैन का जिक्र होवे ते भावे मौला अली का जिक्र होवे भावे मिठे नबी का जिक्र होवे जिक्र ही के घर दे, आज मेरे जिम्मे लाने जो मौला कायनात का जिक्र खैर करने, अल्हम्दुलिल्लाह जमात अहले सुन्नत को अल्लाह ने अकीदा ता फरमाए, रब दी तौहीद तुला दे वली दी विलायत तक जिंदा जिक्र थी वे सुन्नी थर गई है ते अपने सीने दे अंदर ईमान को ताज़ा है, बेहमदी ताला असा तवज्जो बाबा मेरे आले पासे रखे सो, क्योंकि वक्त इतना नहीं तो एकदम मेरे को धुप का एहसास है, आज तंबू करने लाया कि तुसा दो जरे धुप ते बैठो वाला ये फैसला थी ये साढ़े गोली छा चली गई है, तो एडू वाले जरे बैठे उन्हें अपना नसीब वही तकरीबन होलो ले ई टूल दियो सी वाल पिछले दे धुप आवे सी, आज लादा बर्दाश्त करे मेरे मेरे को घंटा उन्हें दिते घंटा पर छोड़ा सारे दोस्तों की हाजिरी, अगर दिल मने तो उची आखो जैसे बाहर अल्लाह अल्लाह सरकार दो आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दी मुकद्दस जात गुलामो कौन मौला कायनात शेर खुदा है दर करार कुछ बंदे मौला सदर कर जिलजन आदम अली सही मौला अली क्यों सने ने मौला तसिर्फ अल्लाह दी जाते अकल कम नहीं करेगा हकीकी मौला अल्लाह है हकीकी दाता अल्लाह है अल्लाह जिन्हें को मौला पढ़ावे उन्हें पढ़ावन च कोई कमी का नहीं अली को मौला न ताए बढ़ाया है न मैं बढ़ाया है खुद जहरा दे बाबे ने सहाबा मजमे च गदीर खून दे मौका ते अली दा हाथ पकड़ के ऐलान कीते फरमाया मैंने सहाबा जिंदा मैं मौला अली भी हुंदा मौला है आओ मेरे नबी दे दीवाने हो अपन जट बंदे आए कुछ जगह की काली करनी है अज कई दौर पर कम्मा मौलवी अंदा पिया होवे हाफिज मोहम्मद असलम साहब दावत करे मस्जिद च ऐलान करे हजरत अल्लामा मौलाना कारी मुमताज हुसैन ओ पिया दे पिया भी की हो ऐलान करे दे मौलाना अब्दुल सत्तार तौसी साहब पे अमन मौलाना अब्दुल समद साहब पे अमन सारे ऐलान सुन दे हो अगर मौलवी को मौलाना सदर नाल कुछ नहीं थी दा नबी दे वीर अली को भी मौला सदर नाल थी दा ओ कोई ओ कोई अल्लाह अकबर नारे
ना सुन दे उची अखा करो या अली आ मेरे नबी दे दीवाने ओ कौन मौला है कनात जिंदे चर्चे रब ने कुरान ची कीतन जहरा दे बाबे ने जुबान नबूवत नाल वी फजाइल बयान फरमाए मैं जड़ा कुछ पढ़ सा जिम्मेवारी मैं ओ साहब मैं हुन तुसा में तकरीबन अक्सर दोस्त जाओ दे वे तनकीद दी आदत नहीं मोहब्बत दी गाल है आओ रब द कुरान छब्बी सिपारा है सूरतुल फतहा दी आखरी आयत है आखो तपना चा कुरा जरा दा मजमा है मैं करू सुने पाले मौजूद फरमाया मुहम्मद رسول اللہ محمد اللہ دے رسول اتفا یک پڑھو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والذین معہو اد جڑے دے ساتھیاں اشداء علی الکفار او کافر تے اسلام دے معاملے وچ بڑے سخت روحلا او پیناں آپس وچ بڑے مہربان تراہم رکعاں سجدا انہیں کو دیکھ سو یا رکوع دے وچ ہو سکوں یا سجدے دی حالت جو ہو سکوں اللہ دی دربار دے اندر سجدہ کیتا آیا اس نے آو میرے نبی دے دیوانے ہو مفسرین کرام فرمانے والذین معہ مراد جناب قصر صداقت کا شان شاہ خمبا صدق و صفا مادن جود و عطا رازدان نبوت خلیفہ اول سہرہ رسول یار غار یار مزار حضرت سیدنا ابو بکر صدیق اے تو سبحان اللہ ڈھیلی آکھی اے بلے جوان دا نام کیتے میرے نام تے اونچی آکھو سبحان اللہ عام جوان نہیں بہت مرتبے والا جوان ہے جن دے بارے چڑے اے محبوب دا فرمان ہے افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق سیدنا حضرت ابو بکر صدیق کائنات وچ انبیاء تو بعد جن دے مقام ہے تو حضرت ابو بکر صدیق دی ذات ہے آمیا اشتا علی الکفار ایک نو مراد جناب سیدنا فاروق اعظم مراد مصطفی حضرت عمر پاک میرا سینہ نہیں ٹھریا ہاتھ چاہتے مولا عمر دے نام تے آکھو فاروق اعظم جائے کلمہ پڑھن کفر دی کمر ترٹ گئی ہے اسلام دی کمر مضبوط تھی گئی ہے سارے صحابہ حضور دے مرید عمر میرے محمد دی مراد جائے رب کنو میرے نبی نے عمر مانگ کے گدھائے آمیا فاروق اعظم جند کلمہ پڑھن دے زمین علی خوش دن عرش بری والا خانے کی خوش تھائے جب ایمان دی مبارک اللہ جبریل کو بھیڑ تیار کو دیتی ہے فاروق اعظم جند پیچھویں کنوی شیطان کر کے بھجویں گائے اور حلا پہلہم کن مراد سیدنا جامع القرآن حضرت عثمان ابن عفان ذنورائن اور تراہم
علی المرتضی دی مقدس ذات نو خوش تھیو اللہ نے قران دی سب ترتیب دا چھوڑیے ہن میں منت نہ لہدا بندہ گنہگار ہوے بندہ سیاکار ہوے کہیں پاک دا گستاخ نہ ہوے کہیں رب دا یار دا دل وچ بغض نہ ہوےس ایک نال پیار تے بنا نال جھیڑا نہ قران دے نہ نبی دا فرمان دے اسا کون اے اسا تقابل وتے کروں ترکڑیا چا تے وتے تولوں آکھو او بائی ائی تے او بائی ائی او جنے دے ایمان نہ ڈگرائی رب دی تن تو میں کون اے انہاں دے ایمان کو ترکڑیا سبحان اللہ کون اے اج تیرا ہی دار تو صدیق دا ایمان تولے اوندا اپنا ایمان تے برباد تھی سکدے پر صدیق اکبر دے ایمان وچ کمی نہیں آ سکدی کون اے تیرا فاروق اعظم دے نام نعوذ باللہ کے کھوٹا ہاں ایو دیا کھوٹا کنات تمیا کوئی نہیں تیرا عمر کو کھوٹا کھے حیا کرنا چاہیدا اے او جے کو رب دتا یار کو چن تے منگے نبی اے دتا رب قدیر اے رب نے یار کو کیسا پیارا عطا کیتے محبوب حضرت سیدنا فاروق اعظم آمدے نبی دے دیوانے ہو الحمدللہ اپا صدیقی بھی ہیں اسا فاروقی بھی ہیں اسا حسنی بھی ہیں تے اسا حسینی بھی ہیں سارے اندر اللہ نے ایسا کرم کیتے ہر ایک دا پیار رکھے نے آؤ سنے قائم سیدنا مولا کائنات شیر خدا حیدر کرار حضرت علی المرتضی جنہ دی ولادت کعبے دے اندر تھئی ہے سنی ودے علماء کنے ولادت کعبے چ شہادت مسجد دے اندر علی سائیں دی ولادت تھئی ہے میرے نبی کو خبر لگی ہے جو میرے چاچے مشفق چاچا مہربان چاچا جناب حضرت ابو طالب دے ویڑے چ میرا ویر علی آیا ہے آو پڑھ لکھنا جلوہ گھر موجود ہے سارے حضرات متوجہ تھیو تاریخ انسانیت کا مطالعہ کر کے دیکھو بڑے بڑے وفادار چاچے کنات جائن پر ایہو جیا کہیں نہ وفادار چاچا نہیں جیسا میرے نبی دا چاچا جناب ابو طالب وفادار جائیں حضور دے تو شانا مشانا قربانیاں دی تین کفر دی دنیا دی تغیانی آئی جنہ ابتدا اسلام دا دور آئی ظالم ظلم دی حد مکئی ہے ابو طالب وفات کہنا آپ کو خبر لگ گئی ہے بڑا وفادار ہے جناب ابو طالب دے وہنے دے اندر مولا علی جلوہ گر تھی گئے تیرے میرے نبی خراما خراما ٹوٹیاں ٹوٹیاں چاچے دے وہنے دے قدم دیتا ہے علامہ حسین احمد کاشفی تفسیر حسینی والا اپنی کتاب روضۃ الشہداء دے اندر لکھے اے جڑی گال پڑھدا پیا فرمیندے نو حضور تشریف گھنائیں جناب مولا کائنات دی اماں جناب بی بی فاطمہ بنت اسد اے مولا علی دی اماں اے شان والی بی بی اے او شان تے عظمت والی بی بی اے جدے بارک میرے نبی صحابہ کو فرمے لیا صحابہ میری اپنی اما آمنہ پاک تا فوت تھی گئی میری 6 سال دی عمر آئی 8 سال دی عمر آئی مدا مادا عبد المطلب پاک تشریف گھن لائے فرمے لیا صحابہ جڑی علی دی اما ہے رشنے تا جڑی چاچی تھی دیئے نبی کو پیار دیندی آئی جویں سکی ماں پیار دیندی ہوئے اے یتیم محسوس نہ تھی ونگ دی آئی اپنی اولاد کو پیچھے
दस्तरखान जब तक मैं मुस्तफा न आवा मेरी इंतजार करें दी आई और हुजूर जनाल बरकत ही बरकतान सरकार दी जात गुलाम जनाब अबू तालिब फरमाने हुजूर जरे वेले दस्तरखान ते होवे ना एक बंदे दा खाना होवे आ दह बंदे रज ते खंदे आसे वल मुकरन अल मुख्तसर सरकार तशरीफ गिनाए फरमाने अम्मा मुबारक होवी पाक बीबिया दी सोने तुआ कोई मुबारक होवे मेरे नबी फरमाए अम्मा अली को गुस्सल दिते वे बीबिया दी सोने हाली गुस्सल देने हाली गुस्सल कौन से दिता मेरे नबी फरमाए अम्मा वल अली को गुस्सल बिया कोई ना देवे इको गुस्सल मैं मोहम्मद आप देना अम्मा एक वड़ा थाल चाओ पानी भरो मैं अली को गुस्सल देना बीबी पा कर करे दिए वे सोने तुसा तकलीफ ना करो तुसा ना गुस्सल दो मैं गुस्सल चले सा मेरे नबी फरमाए चाची अम्मा तकलीफ दी केरी गाल जे मैं नबियां दा सुल्तान तेरा पुत्री वलियां दा सुल्तान तारे खत्म नबूवत हत्ता उचाते हुजूर दी अज़मत वासे ताजदारे जिंदाबाद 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 सारे हत्ता उचाओ जिंदाबाद या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह आका दी ज़ात दे गुलामो मेरे नबी फरमाए चाची बड़ी मेहरबानी ज़ैदी भाई अल्लाह ते कुछ सुख अता फरमावे मैं थकावट जहम लेकिन तै जोग बना दिते और मेरे नबी दे दीवाने ओ बीबी अर्ज करंदी ने सुनया तुसन तकलीफ ना करो मेरे नबी फरमाए मां जे मैं नबियां दा सरदार आ तेरा पुत्री वलियां दा सरदार है पानी भरी जाए थाल चवी जाए मेरे नबी अपने नबूवत वाले पाक हत्था नाल अली से गुथाल जसमाया मंजर क्या हो सी ओ वक्त कैसा हो सी जदा नबी सही अली से गुसल बैठे से नन उने हत्थे नाल जिने हत्थे ने कसमई रब कुरान च जाते न जिन हत्था को अल्लाह अपना हाथ फरमाए आको तो पढ़ च बरकत वास्ते कुरान क्योंकि कुरान सुनन दे आदि ओ ते गुसले गई वास्ते फरमाया इन الذين يبايعون आमीन बड़ी बरकत अली महफिल बड़े खलूस नाल बैठे सुन गए आ मेरे नबी अली को गुस्सल बैठे देन पहला हिस्सा सामने वाला हिस्सा मेरे नबी गुस्सल लेगी थे अपना पाक नबी पानी दा बर्तन जमीन दे रखे इरादा कितने अली सही दा पासा फेरा जट बंदे ना जटा की जुबान अच्छी जी में माँ बच्चे को गुस्सल ले वे एक हिस्सा धोते वल पासा पतरा ते दूजा हिस्सा गुस्सल ले वे मेरे नबी इरादा किते अली दा पासा फेर के दूजा हिस्सा धोवा अल्लाहु अकबर मालाली खुद ब खुद थालत पासा पतरा छो जाए जले
अली पासा पकड़ा है मेरे नबी दे नबूवत दे अखां विच हंजू जारी थी जाए माजाक दी अखां रोण पाए गए बीबी फातिमा बिनत असद मेहदी खड़ी आई बीबी हाथ बन के आदी है सोनिया शला तू तक नहीं ना रोवे ते कुका रुआया है रोवन लगता ता नहीं क्यों बैठा रोंदी मेरे सोना शला तू तक नहीं ना रोवे हुजूर फरमाएन चाची अम्मा मेरे अली आज है हुकम किता है आज किते मोहम्मद को अपनी जिंदगी का एक मंजर याद आ गए।